वेलकम टू JRY टीवी। अनवान हराम मोहब्बत। वो एक अजीब सी रात थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं क्या ना करूं। शादी की पहली रात थी और दुल्हन बनी बैठी मेरी बीवी ने कहा कि खबरदार मुझे हाथ मत लगाना, मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ। ये ज़बरदस्ती की शादी हुई है और याद रखो तुम कुछ भी कर लो मेरी मोहब्बत ना हासिल कर पाओगे, ना मैं तुम्हें चाहूँगी। उसकी आंखों में आंसू थे। मैं हैरानों परेशान पागलों की तरह उसे देखने लगा और सोचने लगा कि ये क्या हो गया है। जब कुछ समझ ना आया तो उठा और वज़ू किया और नमाज के लिए चला गया और अपने अल्लाह से ज़िक्र किया कि या रब्बा ये कैसा इम्तिहान है। मुझे डर था, बहुत ज़्यादा डर, माशरे का डर, ख़ानदान वालों का डर। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ और ऐसी ऊंच नीच पर हमारे यहाँ इज़्ज़त का जुलूस निकल जाता है। मुख्तलिफ सोचें आ जा रही थीं कि अगर ये सुबह घर गई और वापस ना आई तो मेरी इज़्ज़त का क्या होगा। क्या पता ये अपने घर में ये ही ना कह दे कि ये ना मर्द है, इससे शादी ख़त्म करवाओ। एक बार तो सोचा कि ज़बरदस्ती करता हूँ, गुनाह नहीं, मेरे निकाह में है, मगर मेरा दिल नहीं माना। मैंने इससे बात करना चाही मगर मुझे गवारा ना हो कि मैं इस औरत की मिन्नत करूं जिसने मुझे यूं ठुकरा दिया। अल्लाह ताला से शिकवे शिकायतें करता करता सो गया। अगर इसे किसी और से मोहब्बत थी तो निकाह के लिए हाँ ही ना करती या मुझे ही बता देती, मैं इससे खुद रिश्ता ख़त्म कर देता। बात छाती तक बढ़ती ही ना, मेरी ज़िंदगी बर्बाद तो ना होती। मैं मतवस्त तबके से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी शादी पर सारी जमा पूंजी लगा चुका था। खैर सुबह वो अपने घर चली गई, कोई बात नहीं हुई। 3 दिन तक कोई हलचल नहीं हुई। 3 दिन बाद उसकी अम्मी की कॉल आई कि बेटा तुम आए नहीं अपनी दुल्हन को लेने, तो मैं लेने चला गया। मैंने वहाँ भी कोई बात नहीं की। हम वापस घर आ गए। मेरी बीवी मेरे सामने तो नहीं, अलबत्ता बाहर जाकर या घर की छत पर जाकर हर रात को फ़ोन पर किसी से बातें करती थी। मैंने उससे पूछा तक नहीं कि वो किस से बातें करती, कौन है वो। बस एक बार पूछा था कि इसे तलाक चाहिए। उसने कहा नहीं, इसका फ़ोन पर जो इश्क था उसका मुझे कोई मतलब नहीं था। 5 माह ऐसे ही गुजर गए। मैं काम से थका हारा रात में घर आता, खाना बाहर से खा आता और जब भी घर आता वो फ़ोन पर ही बातें कर रही होती। एक दिन उसने पूछा, एक बात पूछूं? मैंने कहा पूछ लो। उसने कहा क्या आपको मुझे देखकर तलब नहीं होती? मैंने कहा शादी से पहले भी तो कंट्रोल ही करता था, तो तुम्हें क्या लगता है कि अब भी नहीं हो सकेगा? मगर उस रात बात कुछ और थी। मैं सोया हुआ था कि मेरे मोबाइल की घंटी बजी। फ़ोन मेरे दोस्त का था। उसने मुझसे कहा कि तुम्हारी बीवी किसी और मर्द के साथ फ़लाँ होटल पर बैठी है। मुझे पहले तो यकीन ना आया, लेकिन जब अपनी बीवी को घर ना पाया तो बेहद गुस्सा आया, इतना कि मुझे अपना दिमाग फटता हुआ महसूस हुआ। मैंने उसकी इज़्ज़त रखी, किसी को कुछ ना बताया, पर उसने मेरी इज़्ज़त ना रखी। मैं होटल की तरफ चल दिया, खुद को पुरसुकून रखा। वहाँ उसको किसी गैर मर्द के साथ बैठा देखा तो आवाज़ दी और कहा कि चलो घर चलो। वो चुपचाप घर आ गई। घर लाकर इसे मैंने इंतहाई ज़ोरदार थप्पड़ मारा कि मेरी उंगलियां उसके मुंह पर छप सी गई। तो मैं उसे होटल से घर ले आया और ज़ोरदार थप्पड़ मारा और कहा कि तुम सारी रात फ़ोन पे बातें करती हो। मैंने कुछ नहीं कहा। मुझे करीब नहीं आने देती हो, वो भी माफ़ किया, लेकिन अब तो तुमने हद पार कर ली। भाई मेरे दोस्त तुम्हें किसी और के साथ देख रही हैं, कुछ तो मेरी इज़्ज़त का ख्याल करो। लेकिन वो कुछ भी नहीं बोली, बस आंखों से आंसू टपक रहे थे। मैं उससे पूछता रहा कि बाहर क्यों गई थी, लेकिन उसने मजाल एक भी जवाब दिया होता। फिर मैं इसे बाजू से पकड़कर नीचे बिस्तर पर ले आया और गर्दन से पकड़कर कहा कि आखिर तुम चाहती क्या हो? तो उस वक्त वो रो पड़ी और मुझे रहम आ गया। मैंने उसे छोड़ दिया और मैं सो गया। सुबह मैंने खुद नाश्ता लिया, खाया और काम पर चला गया। वहाँ मुझे
وہ میرا دوست ملا جس نے میری بیوی کو دوسرے مرد کے ساتھ دیکھا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ یار مہربانی کر کہ یہ بات کسی کو بتانا نہیں۔ اس نے کہا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ تو یہ بات یہیں ختم ہو گئی۔ پھر دوسرے دن میری بیوی نے کہا کہ مجھے اپنی امی کے گھر چھوڑ کر آؤ ایک دن کے لیے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، چھوڑ کر آتا ہوں۔ میں نے اس کے ساتھ پیکنگ کروائی اور اسے اس کی امی کے گھر چھوڑ کر آیا۔ ایک دن کے بعد میں نے سوچا کہ آج اس کی امی کے فون کے آنے سے پہلے میں خود اسے لینے جاتا ہوں۔ تو میں چلا گیا اسے لینے کے لیے اور وہاں سے مجھے پتہ چلا کہ وہ بیوٹی پارلر گئی ہے۔ میں وہاں گیا، دیکھا تو وہ اسی مرد کے ساتھ بیوٹی پارلر سے کہیں اور جا رہی ہے۔ میں بھاگا تاکہ اسے روک سکوں، لیکن وہ لوگ مجھ سے پہلے ہی نکل چکے تھے۔ تب مجھے بہت غصہ آیا اور میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب میں اس کی امی کو سب کچھ بتا کے اسے طلاق دے دیتا ہوں۔ اور میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور نکل پڑا۔ جب میں نے اسے کسی دوسرے مرد کے ساتھ دیکھا بیوٹی پارلر پر اور طلاق دینے کا فیصلہ کر کے نکلا، پر جیسے ہی میں نے گاڑی کو موڑا تو اچانک میری نظر بیوٹی پارلر کے دروازے پر پڑی اور دروازہ کھلا اور ایک عورت نکلی اور وہ عورت میری بیوی تھی۔ اصل میں نے جس عورت کو مرد کے ساتھ دیکھا تھا وہ میری نظر کا دھوکہ تھا۔ خیر، پھر میں اس کے پاس گیا، وہ رکشے والے کو بلا رہی تھی۔ میں نے کہا چلو میں تمہیں گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ وہ چپ چاپ گاڑی پر بیٹھ گئی اور مجھ سے پوچھا کہ تم یہاں میری جاسوسی کرنے آئے ہو؟ تو میں ہنس کر بولا نہیں، میں تمہیں لینے آیا ہوں، چلو گھر چلتے ہیں۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر میں نے اسے یہ واقعہ بتایا جو ابھی میرے ساتھ ایک غلط فہمی سے ہوا تھا۔ وہ یہ واقعہ سن کر ہنس پڑی اور بولی سنو، اگر تم دوبارہ مجھے اس کے ساتھ دیکھو گے تو کیا طلاق دے دو گے؟ اس لڑکی نے یہ پوچھا۔ میں چپ رہا، اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ خیر، ہم پہلے دلہن کے گھر گئے۔ اس کے کپڑے لینے میں کمرے میں جا کے بیٹھا تو وہ میرے لیے چائے بنا کے آئی۔ میں نے کہا اپنی امی کی ڈانٹ کی وجہ سے چائے بنا لائی ہو یا اپنی مرضی سے؟ مجھے کہنے لگی بھولے میاں اپنی مرضی سے، اب جلدی جلدی سٹارٹ کرو اور چلیں۔ اس وقت وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ میں حیران رہ گیا کہ آخر یہ مجھ سے اتنے نرم اور پیار بھرے لہجے سے کیسے بات کر رہی ہے آج۔ خیر، ہم وہاں سے نکلے، اپنے گھر گئے۔ میں کمرے میں جا کر لیٹا اور وہ آئی، میرا سر دبانے لگی اور میں سو گیا۔ بہت دیر کے بعد جاگا اور دیکھا کہ میری دلہن ایک کونے میں بیٹھی رو رہی ہے اور اپنے ناخنوں کو زمین پر اس طرح سے رگڑ رہی ہے کہ ان میں سے خون نکل رہا ہے۔ میں اس کے قریب گیا اور پوچھا کیا بات ہے؟ مجھے آہستہ آہستہ کہنے لگی چلے جاؤ، مجھے اکیلا چھوڑ دو، زہر لگتے ہو مجھے، اور اپنے بالوں کو پکڑ کر اپنے سر کو ہلا کر آہستہ آہستہ پاگلوں کی طرح رو رہی تھی اور میں کمرے سے باہر چلا گیا۔ میں نے سوچا بعد میں پوچھ لوں گا۔ تھوڑی دیر بعد وہ باہر آئی۔ میں نے پوچھا آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اس نے کچھ نہیں بولا، بس گردن ہلا کے اشارہ کیا۔ میں نے سوچا اب جا کے بات کر لوں، آخر مسئلہ کیا ہوا ہے؟ پہلے تو بہت خوش تھی، اب اچانک ایسا کیا ہو گیا؟ میں اس کے پاس گیا اور اس کے قریب بیٹھا اور وہ مجھے دیکھنے لگی اور آنکھوں سے آنسو بند ہی نہیں ہو رہے تھے اس کے۔ تو میں نے پوچھا آپ کو کیا ہوا ہے، کیا مسئلہ ہوا ہے؟ یہ تحریر کا پارٹ نمبر 1 ہے۔ پارٹ نمبر 2 ہم جلد ہی آپ کی خدمت میں پیش کر دیں گے، کل ہی ہم اپلوڈ کر دیں گے پارٹ نمبر 2۔ لیکن آپ اپنی رائے سے ضرور جواب دیجیے، آگاہ کیجیے گا کہ آخر کیا ہونے والا ہے آگے، اس کے ساتھ کیا ہوا ہوگا لڑکے کے ساتھ۔ مزید ویڈیوز کے لیے آپ ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا GRY TV کو۔